बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले तो तमाम दोस्तों का शुक्रिया जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया और मैंने चैनल को मोनेटाइज़ करवाने में मेरी मदद की और मुझे वॉच टाइम दिया। अब चूँकि मैं कुछ दिनों से अपने चैनल पर नहीं था, तो अभी मैं वापस आ चुका हूँ कुछ तजर्बात के साथ, कुछ तजज़ियात के साथ और कुछ चीज़ें देखने के बाद। तो आज जो मैंने टॉपिक चूज़ किया है वो जो है हमारे नमाज के हवाले से है। अब पिछले तीन चार दिनों में मैंने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट देखी थी जिस पे ये लिखा था कि नमाज जो है वो हमें सुकून फराहम करती है। तो नीचे कमेंट में एक बंदे ने लिखा हुआ था कि मैंने बहुत नमाज़ें पढ़ी लेकिन मुझे सुकून ना मिला, लेकिन जब मैंने अर्निंग स्टार्ट की तो मेरी ज़िंदगी में खुशियाँ आई और मेरी ज़िंदगी से मुसीबतें ख़त्म हुई और मेरी ज़िंदगी में सुकून आया। जबकि मैं नमाज़ पढ़ा था तो नहीं था। तो इसी हवाले से मैंने सोचा क्यों ना वीडियो बनाई जाए कि असल में ये दीन जो है वो हमें मुख्तलिफ़ इबादत या मुख्तलिफ़ पिलर्स जब हमें प्रोवाइड करता है तो उसके पीछे बुनियादी वजह क्या होती है कि हम किस तरह तवज्जो उस तरफ लेके जाएं हम उन चीज़ों को सीखने में, कि उन चीज़ों को सीख कर अपनी ज़िंदगी को आसान बना सकें। अब बात कुछ इस तरह है ना कि ये जो नमाज है, क़याम है या रुकू और सुजूद हम जाते हैं नमाज के अंदर, तो ये हमारी तवज्जो मरकूज़ करती है अल्लाह की तरफ कि हम उस ज़ात को बड़ा मानते हैं और उसी से अपनी ज़िंदगी के जितने मसाइल हैं हमारे अंदर, ज़िंदगी में जो मसाइल चले आ रहे हैं, हम उसको खुदा के सामने सरगोशी सीक्रेसी के थ्रू लेके जाते हैं और दुआ की सूरत में हम उससे मदद मांगते हैं। अब चूँकि कोई भी चीज़ जब आप उसको समझे बगैर, जाने बगैर, उस पर तवज्जो दिए बगैर करते हो तो उसका नतीजा क्या निकलता है आपको खुद आपको बेहतर अंदाज़ा होगा इस हवाले से कि कोई भी चीज़ बगैर समझे या जाने हम करते हैं तो उसका नतीजा कुछ भी नहीं होता। या तो वो अच्छे नताइज देना तो दूर की बात है, तो बुरे नताइज काफ़ी हद तक देने की कोशिश कर रही होती है वो चीज़ हमारे लिए, क्योंकि हम उस चीज़ को समझ ही नहीं पा रहे। रटी रटाई बातें हैं जी, एक तसलसल से चली आ रही हैं, हम उसको बेहतर अंदाज में समझने की कोशिश ही नहीं कर रहे। अब बात यहाँ पर ऐसी है ना कि नमाज तवज्जो का मरकज़ है हमारा खुदा की तरफ और हमारे मसाइल की तरफ। हम अपनी सारी तवज्जोहात नमाज की तरफ लेके जाएंगे और उसके वर्ड बाय वर्ड जो उसके अंदर तस्बीहात हैं, जो उसके अंदर सूरह फातिहा जो दुआ है हमारे लिए, जब हम उसको बुनियादी तौर पे समझेंगे, उनके अल्फाज के मतलब समझेंगे, तो हम अपनी ज़िंदगी में जो मसाइल हमारे सामने पेश आ रहे हैं तो हम उनको भी गहराई से उनका तजिया करके उनमें मदद ले सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अब इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, क्या हम तेरे ही सामने झुकते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं, यानी हम अक़ली तौर पे, इल्मी तौर पे कमज़ोर हैं, तो आप हमें इल्म अता कीजिए, अक़ल अता कीजिए और अमली क़ुव्वत अता कीजिए, ताकि हम अपने रोज़मर्रा के जो बुनियादी मसाइल हैं जिनमें हम उलझे हुए हैं और हम उनको सुलझाना चाहते हैं, तो हमें वो इल्मी, अक़ली और अमली क़ुव्वत अता कीजिए कि हम उन मसाइल को हल कर सकें। नमाज एक सरगोशी है ना कि हम अपनी फ़रियाद ले के खुदा के सामने, खुदा के हुजूर पेश होते हैं और अपने आप को बेहतर अंदाज में उसके सामने, अपने अंदर दिल में जो दर्द हैं, तकलीफ़ें हैं, जो मसाइल हैं, हम उसके सामने ले के जाते हैं कि हम उनको हल करने की कोशिश कर सकें। जब हम खुदा के सामने अपने दर्द बयान करते हैं और दुआ में हम यही मांगते हैं कि अल्लाह, जितने आपने अच्छे तजर्बात वाले लोगों को, उन लोगों को जिन पे आपने इनामात नाजिल किए अच्छे तजर्बात की सूरत में, कि उन्होंने जो इल्मी, अक़ली और अमली क़ुव्वतों से कोई फ़ैसला लिया अपने मसाइल को हल करने के लिए, तो उनको बतौर इनाम वो चीज़ें रास आ गई, यानी वो अपनी ज़िंदगी में उन चीज़ों को करके कामयाब हो सके। नमाज एक फ़र्ज से शुरू होकर, इनफरादियत से शुरू होकर इज्तिमाई तकाज़ा हल करने का एक जज्बा है, जोश, जुनून है, जो मेरी राय है उस हवाले से। अब ये नमाज हमें बहुत सी राह हमारे लिए हमवार करती है ज़िंदगी के हवाले से कि हम इनको समझें, इनको सीखें और अपनी ज़िंदगी में इनको अमली तौर पर अंजाम भी दे सकें। अब महज़ इल्मी तौर पे हम उस चीज़ों को, रटी रटाई बातों को रखें, लेकिन अमली तौर पे जब बात आए उसको इम्प्लीमेंट करने की, तो हम उस पर फोकस ना करें तो उसका नतीजा बेशक गुमराही होगा या नुकसानदेही होगा।
تو نماز ایک ڈسپلن پیدا کرتی ہے ہماری زندگی میں، توجہ مرکوز کرتی ہے۔ فار ایگزامپل 5 نمازیں ہیں تو ہمیں ایک وقت کا پابند بناتی ہیں کہ فوکس کرو وقت پہ، چیزوں پہ اور ان کے مسائل پہ۔ اب آپ اپنی زندگی کے مسائل کے اوپر توجہ ہی نہیں دیتے، آپ یا توجہ دے رہے ہو، توجہ دینے کے ساتھ ساتھ آپ مختلف چیزوں کو مکس اپ کر دیتے ہو، تو اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ دماغی مریض بن جاتے ہو، ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہو، اور اپنی زندگی میں جو معاملات ہوتے ہیں ان کو سلجھانے کے لیے بجائے اس کو کہ آپ ان کو سلجھائیں، آپ ان کو اور اپنے لیے کمپلیکیٹڈ چیزیں بنا دیتے ہیں، تو اس کا نتیجہ آپ اسپتالوں میں اور ادھر ادھر رگڑے کھا رہے ہوتے ہو بس، اور کیا نتیجہ ہے اس کا؟ بات یہی ہے کہ نماز ہمیں حقیقی معنی میں خدا سے جوڑتی ہے اور ہمیں راہ دکھاتی ہے اپنے مسائل کو حل کرنے کی۔ یہ ہمیں اجتماعی طور پہ بھی حل دیتی ہے اور انفرادی طور پہ بھی حل دیتی ہے۔ یہ ہمیں اپنی آپ کو درست کرنے کی راہ ہے، ہماری اپنے معاملات کو درست کرنے کی ایک راہ ہے، جس کو ہم فالو کریں گے تو کامیابی پائیں گے، نہیں فالو کریں گے تو کامیابی اگر کچھ حد تک ہم پا بھی لیں لیکن ہم اسے بہترین انداز میں حل نہیں کر پاتے۔ اسی لیے ہم اس نماز کو پرفارم کرتے ہیں تاکہ ہم اللہ تعالیٰ سے کنیکٹ ہو سکیں اور اپنے اندر کی جتنی مسائل ہیں، گندگیاں ہیں، فساد ہیں ہمارے اندر، یا جو ہمارے مسائل ہیں جن کو ہم حل نہیں کر پا رہے، تو ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں، جھکتے ہیں، اسی لیے کہ اللہ ہم بے بس ہیں، ہماری مدد عطا کرو۔ اس لیے نہیں کہ ہم اپنے معاملات کو ڈائریکٹ آپ ہی پہ چھوڑ رہے ہیں، ہم خود پریکٹیکلی کوشش بھی نہیں کر رہے ان کو سالو کرنے کی، نہیں، ہم ان مسائل پہ توجہ بھی لے کے جائیں گے کہ یا اللہ ہم ان مسائل کے اندر الجھے ہوئے ہیں، کہ آپ ہماری مدد کریں کہ ہم اس پہ توجہ دیں، اس توجہ کے ساتھ ہمارے دماغ میں ایسے آئیڈیاز یا ایسی چیزیں آئیں جس سے ہم ان چیزوں کو سلجھا سکیں۔ دوسری بات کہ جب ہم بہت زیادہ ایکسائٹمنٹ میں ہوتے ہیں، جوش میں ہوتے ہیں، تو یہ نماز یہی ہمیں اور انرجی دیتی ہے کہ ہم اس انرجی کے ساتھ ان گمراہ لوگوں میں شامل نہ ہو جائیں، والضالین، ان لوگوں میں اس دعا میں شامل، دعا میں ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم ان گمراہ لوگوں میں شامل نہ ہو جائیں جو اچھے حالات میں گمراہ ہو گئے اور برے حالات میں مایوس ہو گئے۔ یعنی اللہ تعالیٰ ہمیں ایک نارمل سٹیج پہ رکھتے ہوئے عقلی لحاظ سے چیزوں کو حل کرنے کا طریقہ بتا رہے ہیں نماز کے تھرو، اور ہمیں ایک پابند بنا رہے ہیں چیزوں کو سلجھانے کا، سمجھنے کا اور اسے انجام دینے کا۔ تو مجھے امید ہے میں آپ کو بہتر انداز میں ان چیزوں کو سمجھا پایا ہوں گا، یا جو میں اپنا ایکسپیرینس آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے اس میں آپ کو بہترین گائیڈنس ملی ہوگی۔ یہ میری اپنے رائے تھی جو میں نے اس سے سیکھی ہے، یہی رائے میں نے اپنی لائف میں امپلیمنٹ کی، اور میں نے کئی چیزوں کو جب توڑ موڑ کے جب چیزیں میرے سامنے ٹوٹی پھوٹی آ رہی تو میں نے انہیں جوڑنے کی کوشش کی، ہر چیز کو الگ الگ کر کے۔ اب ایسا نہیں تھا کہ میں ان چیزوں کو ایک دوسرے کے ساتھ مکس اپ کر دوں گا نا تو میں زندگی کا ایک معاملہ بھی حل نہیں کر پاؤں گا، لیکن جب میں اسٹیپ بائی اسٹیپ ان چیزوں کو اپنے سامنے رکھوں گا کہ یہ چیز جو ہے میرے لیے الگ مسئلہ ہے، یہ چیز میرے لیے الگ مسئلہ ہے، یہ پاسٹ، یہ پریزنٹ، یہ فیوچر، میں ان تینوں کو جب مکس اپ کر دوں گا تو میرے لیے بہت سی مشکلات میرے سامنے آ جائیں گی۔ پھر میں اپنے آپ کو ویلیو کرتے ہوئے مایوسیوں کی زندگی میں مبتلا ہو جاؤں گا، اور آپ بہتر جانتے ہیں کہ جو مایوسیوں میں مبتلا ہوتے ہیں تو پھر وہ گمراہیوں کا شکار ہو جاتے ہیں، وہ اپنے آپ کو کم سے کم تر اور معاشرے میں بزدلی اور سب سے الگ، اپنے آپ کو الگ تھلگ رکھ کے کام کرتے ہیں۔ جو موٹیویٹڈ لوگ ہوتے ہیں یا جو اللہ تعالیٰ سے کنیکشن بحال کرتے ہیں اور وہ اپنے آپ کو ہمیشہ جوش اور جنون کے ساتھ اپنی زندگی کے جتنے بھی ان کے سامنے ذمہ داریاں آتی ہیں، مسائل آتے ہیں، جوش اور جذبے کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہوتے ہیں، عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ کہ یا اللہ میں ان مسائل میں تو مبتلا ہوں، بے شک آپ ہمیں راہ دکھائیں گے ان مشکلات سے نکلنے کی۔ تو امید ہے آپ کو یہ چیزیں سمجھ آ گئی ہوں گی۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی تھا، ملتے ہیں نیکسٹ ٹاپک میں نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اگر تو آپ کو یہ ویڈیو اس طرح کے ٹاپکس اچھے لگتے ہیں تو آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے، اور ساتھ ساتھ مجھے یہ بتائیے کہ اس کے اوپر اور ویڈیو بننی چاہیے یا نہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔